ब्यूटीफुल, सलार ने कहते हुए अपने लब इसकी गर्दन में सजे बैंडेज पर रख दिए। नूर ने अपनी आंखें सख्ती से बंद कर ली। फोन चीख चीख कर बंद हो चुका था। कुछ पल ऐसे ही बीत गए। इनको होश की दुनिया में फोन की रिंग लाई। सलार ने बदमजा होते हुए सर उठाया और चरहाना अंदाज में फोन कॉल पिक की। क्या मत पड़ गई है तो करीम। सलार तो जैसे करीम को फोन से ही बाहर निकालने के दर पे था। नूर ने झिझकते हुए सलार की तरफ देखा। ना जाने दूसरी तरफ क्या कहा गया था कि सलार के चेहरे पर छाई बेजारियत भरे तासरात सर सपाट तासर में बदल गए। फिर उसने फोन बंद कर दिया और देखते ही देखते सलार ने कपड़े चेंज किए और दरवाजे की तरफ बढ़ा। फिर चंद पल रुक कर इसने एन की तरफ देखा। दोनों की नजरें एक पल के लिए मिली। दोनों का ही दिल नहीं चाह रहा था नजरें अलग करने का। सलार के दिल को ना जाने क्या हुआ कि बेसाहता नूर की तरफ मुड़ा और तेजी से आते हुए नूर की कमर में हाथ डालकर इसे ऊपर उठाकर सीने में बींच लिया। इस मर्तबा नूर ने भी सलार के गिर्द मजबूत गिरफ्त की थी। मतलब कि वो भी नहीं चाहती थी कि सलार इससे दूर जाए, मगर दोनों के दिल बेचैनी से धड़क रहे थे। माई हार्ट लिस्टन हर्ट्स, ये आगे उसके थी ये नज़म। इन दोनों के कानों में नज़्म के अल्फाज टकराए। शायद किसी मुलाजिम ने काम करते हुए रेडियो फुल आवाज में लगाया हुआ था। सलार का थोड़ा डोर खोलने से आवाज सुनाई दे रही थी जो इन दोनों को और भी गाफिल करेगी। पता नहीं, मगर इन अल्फाज से सलार के दिल को कुछ हुआ था, जबकि नूर को लग रहा था कि ये अल्फाज इसके दिल से निकल रहे हों, जिस पर वह खुद भी बहुत हैरान थी कि कितने कम वक्त में सलार ने इसके दिल में अपनी गहरी अहमियत बना दी डाली है कि वो ऐसे सोचने लगी है। सलार को वक्त का एहसास हुआ। मैं जल्दी आऊंगा। सलार ने इसके सर पर बोस दिया और वादा करते हुए इसके चेहरे को नजरों में समोते न चाहते हुए भी वहां से चला गया। नूर की आंख से एक शफाफ मोती फिसल कर सलार की पहनी शर्ट में कहीं गुम हो गया। सलार यहाँ से सीधा अपनी कंपनी गया था। इसे करीम ने फोन करके बताया था कि एक शख्स आग पेट्रोल छिड़क के पकड़ा गया है। इससे मकसद यहाँ आग लगाना था, मगर सख्त सिक्योरिटी की वजह से अलार्म बज गया और इसे पकड़ लिया गया। यह सुनकर सलार के माथे की रगत तन गई थी। सलार जब वहां पहुंचा तो करीम के साथ दो सिक्योरिटी गार्ड खड़े थे जिन्होंने इस शख्स को पकड़ रखा था। इसे देखते ही सलार अपने आपे से बाहर हो गया। जोर से इसका सर उल्टे हाथ से पकड़कर नीचे जमीन पर टचक दिया, जिससे इस शख्स ने दिलवेज चीख मारी और इसके सर और मुंह से खून के फवारे निकल पड़ा। किसने कहा था? सर्द आवाज में अगराते हुए सलार ने इसके चेहरे पर अपना बूढ़ रखकर मसलते हुए पूछा। मैम, मनीषा मैडम ने। सलार की इतनी दहशत चढ़ी कि इस शख्स पर कि इसने डरते डरते फौरन ही नाम ले लिया। सलार को लगा था यह काम भी हमेशा की तरह सुहेल खान ने करवाया होगा, मगर मिर्जा का नाम सुनकर वो चुप पड़ा। ओह करीम, मेरा ड्रेस रेडी करके मेरे ऑफिस रूम भेजो। आखिर अपनी बेगम को अपना दीदार जो करवाना है। और हाँ, गिफ्ट रेडी है ना? मेरी वाइफ की एंगेजमेंट पर जा रहे हैं तो गिफ्ट तो बनता है। खिलाफ तवक्कुल सलार मुस्कुराते हुए करीम से बोला, जो मुंह खोले हैरत से इसे देख रहा था, कि बजाय ये कि वो गुस्सा हो मेजी पर उल्टा पर मुस्कुरा रहा था। जी जी सर, यू थिंक एजी रेडी। हम सलार मसरूफ से आगे बढ़। सलार बड़ी शान से न्यू ब्लू थ्री पीस सूट में नेक्स्ट से तैयार फंक्शन में पहुंच चुका था। मेजी भी आ चुकी थी। वो ब्लैक कलर के सलार के फेवरेट स्लीव और बैकलेस मैक्सी में क़यामत डाल रही थी, मगर सलार को वो सिर्फ बेहयाई व बेखुदगी की मिसाल लग रही थी। मेजी ने कि जैसे ही इस पर नजर पड़ी तो बड़े असरार से मुस्कुरा दी। सलार ने नहूद से अपनी नजरें फेरी। मेजी अंदर तजुस्स लगी। फिर जफरिया मुस्कुराती हुआ आगे बढ़ी जहाँ इसका होने वाला फैंसी खड़ा बातें बिगाड़ रहा था। सलार ने अपनी नजरें गमाई तो अपनी बाईं तरफ खड़ा वाइन हाथ में लिए मिस्टर XYZ को देखा। तुमने हुलिये क्यों बदला डाल रखा है क्या? सलार ने जूस का गिलास लम्हों से लगाते हुए इस पर जैसे जफर किया था। डरता वरता तो मैं किसी के बाप से भी नहीं हूँ। इसने सर जोर से हिलाते हुए कहा। क्या वाकई? सलार ने नामहसूस अंदाज में इसके कंधे पर कंधा मार कर पूछा। मुकाबल ने इससे दूर होना ही बेहतर समझा। कोई शक नहीं था कि वे इससे ही ना फंसा दे। अपनी दाढ़ी पर हाथ रखते हुए इसकी मौजूदगी कंफर्म करके आगे बढ़ गया। नूर कमरे में बैठी टीवी देख रही थी कि इसे एक मुलाजिम ने आकर किसी लड़की के आने को बताया। नूर ने हैरान हुई इससे पूछा कि कौन है जो इससे मिलने के लिए आए हैं, क्योंकि वो तो यहाँ किसी को भी नहीं जानती। अच्छा, आप ऐसे करें, ऐसे ड्राइंग रूम में बैठाए, मैं आती हूँ। मुलाजिम को बेचकर नूर खुद को नॉर्मल करती खुद भी ड्राइंग रूम में आ गई। नूर जैसे ही सामने ही सोफे पे काले शोल्डर कट घुंघराले बालों वाली 25-26 साल लड़की भी जूस पी रही थी। इसे देखते ही वो लड़की जूस रखकर खड़ी होगी। नूर के सामने खड़ी होकर हाथ आगे बढ़ाया। हाय, मेरा नाम रोमेसा है और मैं हास आप ही से मिलने आई हूँ। नूर ने इसे हाथ मिलाया और उसे बैठने को बोला। जी बताएं, क्या मदद कर सकती हूँ मैं आपकी? नूर ने फॉर्मल तरीके से बात शुरू की।
دل میں تجسس بھی تھا کہ مجھ سے کیا کام ہے، مدد تو میں آپ کی کرنے آئی ہوں مسز سلار شجاعت لڑکی نے کچھ عجیب لہجے میں کہا۔ جی مطلب؟ کچھ سمجھی نہیں، ایکچولی گھما پھرا کر بات بالکل بھی نہیں کروں گی، دراصل میں منیزہ یعنی میزی کی سسٹر ہوں۔ وہ جو نور نے جھنجھوڑتے ہوئے کچھ پوچھنا چاہ گیا وہ بیچ میں بول کر اسٹوک گئی۔ جی پاکستان میں آپ سے ملی تھی مری میں، رومیزا نے اسے یاد دلانی کروائی۔ کیسی ہیں وہ دور بار بات ہی نہیں ہوئی، دوبارہ بات ہی نہیں ہو پائی اس سے میری؟ نور نے مسکراتے ہوئے پوچھا، کیونکہ جب سے وہ ایکسیڈنٹ والا معاملہ ہوا تھا تب سے اسی میزی سے بات نہیں ہو پائی تھی، وہ مصیبت میں ہے۔ رومیزا نے مستنیر دکھ سے آنکھوں میں نیمی لاتے، کیا ہوا؟ وہ ٹھیک تو ہے، اور ان کا بیبی، ان کا ہسبینڈ سب ٹھیک تو ہیں؟ آپ پلیز مجھے بتائیں۔ سب ٹھیک ہے، پر ان کے ہسبینڈ ٹھیک نہیں ہیں، وہ ہاسپٹل میں ہیں سیریس کنڈیشن میں، ان کا آپریشن ہونا ہے سب ضروری ہے، بٹ پرابلم یہ ہے کہ ان کے بزنس پارٹنر نے ان سے چیٹنگ کر کے سارا کچھ اپنے نام کر لیا، جس وجہ سے میزی کے ہسبینڈ نے دل برداشت ہو کر سوسائڈ کرنے کی کوشش کی۔ اب وہ ہاسپٹل میں ہیں، کار سوسائڈ کی وجہ سے بہت زخمی ہیں، کوئی بھی نہیں ہے ہماری مدد کرنے کے لیے۔ میزی نے آپ کے بارے میں بتایا، اس لیے میں آپ کے پاس آئی ہوں۔ ایکچولی میں نے آپ کو آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ دیکھا تو فالو کر کے یہاں آئی، مجبوری نہ ہوتی تو میں ایسا کچھ نہ کرتی، پلیز آپ میری مدد کریں گی؟ رومیزا نے روتے ہوئے اسے کہا۔ تو نور تو یہ سن کر بہت دکھی ہوئی، آنکھوں میں آنسو ٹپ ٹپ کر کے گرنے لگے۔ چلیں پھر، دیر کیوں کر رہی ہیں، جلدی چلیں۔ نور کھڑے ہو کر آنسو صاف کرتے ہوئے اس سے کہا، جو اپنی پلاننگ کی کامیابی پر خوش ہو رہی تھی کہ اچانک پھر سے رونی صورت بناتے ہوئے کھڑی ہوئی۔ نور بھی تیزی سے باہر نکل آئی، بنا یہ سوچے مدد کے لیے پیسے تو لے ہی نہیں اس نے۔ رومیزا اس کے پیچھے چلتے ہوئے اپنے موبائل نکال کر مسکراتے ہوئے میسج سینڈ کر ڈن۔ دونوں گاڑی میں بیٹھ کر گھر سے نکل پڑی۔ گیٹ کیپر نے بھی اسے نہیں روکا، کیونکہ سلار نے بھی ایسا کچھ نہیں کہا تھا، کیونکہ ایسا لگا تھا کہ وہ یہاں کسی کو جانتی نہیں تو جائے گی کہاں، بس یہی کوتاہی کر گیا تھا وہ، جو بعد میں سنگین غلطی کی شکل اختیار کرنے والا تھا۔ منگنی کے بعد تو ہو چکا تھا، اسٹیج پر دونوں کھڑے مسکرائے جا رہے تھے، میزی اپنی کامیابی کا، جبکہ میزی کو حاصل کرنے کی خوشی میں۔ اس سے پہلے کہ میزی کی انگلی میں انگوٹھی پہنائی جاتی، سلار نے یہ سب کروا دیا۔ روکو، سلار رکوانے پر میزی کو ایک پل کے لیے شاید سلار یہ سب جیلسی میں رکوا رہا ہے، مگر صرف سلار کے منہ سے سرد زہریلے الفاظ سن کر سن ہوگی۔ ارے مسٹر سہیل، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ابھی بھی کوئی غیرت مند باپ ہے چچی؟ چلیں کوئی بات نہیں، میں بتا دیتا ہوں۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، مسز مرزا سہیل خان شادی شدہ ہوتے ہوئے کسی اور شخص سے انگیجمنٹ کرنے جا رہی ہیں۔ پہلی بار دیکھ رہا ہوں کہ ایک عزت دار غیرت مند شریف باپ اپنی شادی شدہ بیٹی کی شادی دھوکے سے کروا رہا ہے۔ سلام نے تو بڑے مزے سے یہ سب کہہ دیا، مگر سہیل خان تو لوگوں کی نظر میں خود پر گڑے دیکھ کر غصے سے انگار مان بیچ بتاؤ کھا رہا تھا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ آخر کب تک چپ رہتا؟ خاموش توڑ کر چلا کر بولا، تمہاری ہمت، ثبوتوں کے ساتھ آیا ہوں مسٹر سہیل خان۔ اس سے پہلے وہ سہیل خان کچھ بولتا، سلار نے اس سے بیچ میں ہی ٹوک دیا، وہ دیکھیں کہتے ساتھ ہی تمہاری لائٹس آف ہوگی اور پروجیکٹ چل پڑا۔ پروجیکٹ پر کچھ ایسی تصویریں نمودار ہوئی کہ میزی کی آنکھیں ہی ابل پڑی۔ یہ تصویریں اس رات کی تھی جب میکائل میزی کے سلار کی فوٹی سے واپس لوٹنے کے بعد اس کے روم میں گیا تھا اور اس کے ساتھ کچھ غیر مناسب تصویریں کھینچی تھی اور واپس چلا گیا تھا۔ سہیل خان، میزی اور معاوش سہیل خان بھی دنگ نظروں سے سامنے کی تصویروں کو دیکھ رہی تھی۔ اینڈ میں باری آئی تھی نکاح نامے کی، اور نکاح نامہ دیکھ کر میزی کی صحیح معنی میں ہوش کھو گئے۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو اس کا مطلب سلار نے مجھے دھوکہ دیا۔ میزی پھٹی پھٹی آنکھوں سے سامنے نظر آتے نکاح نامے کو دیکھ رہی تھی، جس پر دستخط کی جگہ سلار کے بجائے کسی شاہد نامی شخص کے دستخط تھے۔ میزی کو یاد آیا کہ جب مولوی اس کے پاس آیا تھا تو سب سے پہلے دستخط میزی نے کیے تھے، سلار کے دستخط نہیں تھے۔ اسے لگا تھا کہ وہ اس کی بات کرے گا، شاید پھر باہر جانے کے بعد سلار نے اندر آ کر نکاح کی مبارکباد دی تھی، مگر میزی نے سائن کرنے کے بعد دوبارہ کبھی نکاح نامہ دیکھا تک نہیں تھا، تو اس کا مطلب کہ سلار نے کبھی دستخط کیے ہی نہیں تھے، بلکہ کسی اور نے کیے تھے، اور وہ سلار کی بیوی نہیں تھی۔ اتنے سالوں سے وہ اس بیوقوف بناتا آ رہا تھا، مگر کیوں؟ میزی چیخ چیخ کر بول رہی تھی، مگر اپنے دل میں منہ سے اس کے الفاظ ہی نہیں نکل رہی تھی۔ سلار نے جھٹکا ہے یہ ایسا دیا تھا، جبکہ اس کے برعکس سلار سہیل خان اور میزی کے گھر بڑے تاثرات کو انجوائے کر رہا تھا۔ یہ تو صرف چھوٹا اور پہلا جھٹکا تھا، دوسرا بھی باقی ہے انکل۔ سلار سہیل خان کے قریب جا کر سرگوشی انداز میں بولا، ہائے بائے، پھر ملیں گے ایک نئے جھٹکے کے ساتھ۔ ہاں ہاں لگاتا سلار شجاعت میں سے روٹ سا وہاں جا چکا تھا، اس کے بدلے کا آج پہلا وار تھا سہیل خان پر اس کی عزت کو سب کے سامنے اچھال کر۔
سہیل خان کو خاص فرق نہ پڑتا یہاں کے لوگوں سے اگر اس نے پاکستان سے اپنے جانے والوں کو اگر نہ بلایا ہوتا تو، مگر یہاں بات ان لوگوں کی تھی جن کے سامنے اس نے اپنی امانت کا غرور کھڑا کیا تھا۔ سب کی زفریہ مسکراتی ہوئی نظریں سہیل خان کو آگ جیسے جلن میں مطلع کر رہی تھی۔ میزی دوڑتی ہی وہاں سے چلی گئی۔ جو بے چینی اسے نور کو اٹھوا کر ہو رہی تھی وہ کہیں جا کر سو چکی تھی۔ اب تو صرف انتقام کی آگ تھی جو اسے کسی بھی حال میں بچانی تھی۔ سلار گھر واپس آتے ہی نور کو آواز دینے لگے، این جانم یار کہاں ہو این؟ سلار اتنا خوش تھا کہ سرونٹس کا خیال کیے بغیر بہت پیار سے این کو آوازیں دے رہا تھا۔ ویسے بھی اسے کہاں کوئی فرق پڑنے والا تھا اس کی این میں، اس پرکار باقی جانے باڑ میں۔ سر این سلار این کو آواز دے رہا تھا کہ ایک سرونٹ باہر آئی اور اسے مخاطب کرتے ہوئے اپنی طرف متوجہ کی، کیا ہے؟ سلار اس کے چہرے کو تو بالکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے پہاڑ کھانے والے لہجے میں، وہ سر میڈم باہر گئی ہیں، اس نے ڈر ڈر بتایا۔ سلار کے ماتھے پر یہ سن کر بیل نمودار پر کہاں سلار اب پھر سے پہلے والا سنجیدہ سر لہجے سلار بن چکا تھا۔ اس کے دماغ نے ناخوشگوار سنگل دیے۔ وہ سر ایک لڑکی آئی تھی میڈم، ان سے بات کرنے کے بعد روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ سلار کے دل کو دھچکا لگا، وہ تو کسی کو جانتی تک نہیں۔ پھر یہ اتنے میں سلار کے موبائل پر بیپ ہوئے۔ میسج کھولا تو میزی کہتا، کیسا لگا میرا ریٹرن سرپرائز مسٹر سلار شجاع؟ یہ تمہارے دیے گئے تحفے کا بدلہ ہے، میری طرف سے چھوٹا سا تحفہ۔ اگلے تحفے کے لیے تیار رہنا، بہت جلد وہ دوں گی مائی فیک ہسبینڈ این۔ سلار کے دل کو کسی نے مٹھی میں لی۔ کیا وہ وقت قریب آ گیا جب سلار کی این کو اس سے جدا ہونا تھا؟ سلار دوڑتا ہوا گھر سے باہر نکلا، اسے کسی بھی طرح اپنی این کو واپس چاہیے تھا، کسی بھی طرح۔ سلار پاگلوں کی طرح گاڑی چلاتا ہوا میزی کے گھر جا رہا تھا۔ غصہ اس کے جسم سے لڑ رہا، سانسیں رک سے رہی تھی، بس کیسے بھی کر کے این چاہیے تھی۔ اگر این اسے نہ ملی تو زندہ رہ پائے گا کیا اس نے بغیر؟ نہیں این، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، کچھ بھی نہیں، تمہیں بہت جلد ڈھونڈ لوں گا میں، تم تو میرے پاس ہو، تمہیں کچھ بھی نہیں ہونے دوں گا۔ سلار جیسے اپنی آواز این تک پہنچانا چاہ رہا تھا کہ وہ اسے جلد سے ڈھونڈ لے گا اور اپنی بنا میں لے لے گا۔ اس سے زیادہ تو وہ خود کو تسلی دے رہا تھا، دل تھا کہ کام پہ جا رہا تھا، پتہ نہیں کس حال میں ہوگی میری این۔ بادل زور سے گرجنے لگے پڑے تھے، تیز ہوا آہیں چل رہی تھی، ہر طرف جیسے طوفان اٹھ رہا تھا، سلار کے دل کی دنیا کی طرح۔ میزی تمہیں تو میں نہیں چھوڑوں گا، بالکل بھی نہیں چھوڑوں گا، چاہے قبر میں ہی کیوں نہ چلی جاؤ، تم وہاں سے بھی کھینچ نکالوں گا، میں موت سے بدتر سزا دوں گا تمہیں کہ خود اپنے منہ سے موت کی بھیک مانگو گی، میں تباہ کر دوں گا تمہیں تباہ۔ سلار جب میزی کے گھر پہنچا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ سلار ہر چیز تیز کرنے کے بعد گاڑی میں بیٹھ کر پھر سے نکل گیا۔ پریشانی اور غصے میں اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کیا کرے تو کیا نہیں، تو اس کے لیے کچھ مشکل نہیں تھا ان کو ڈھونڈنا۔ سلار نے زور سے ہاتھ کا مکہ اسٹرنگ پر مارا، باری درستی آنکھیں دھیرے سے کھولتی نور نے ساختہ سی کی لی تھی، اسے اپنے ہاتھ اکڑے ہوئے محسوس ہو رہے تھے، شدید درد سے اس کی آنکھوں میں بڑے آنسو آ گئے تھے۔ نور نے پوری آنکھیں کھولی تو ہر طرف چھایا اندھیرے سے سما دیا۔ میں کہاں ہوں، میرے ہاتھ؟ نور کو پہلے تو کچھ سمجھ نہیں آیا، مگر جیسے ہی حواس بحال ہوئے تو آہستہ سا سب یاد آنے لگا۔ نور جب رومیزہ کے ساتھ اس کی گاڑی میں بیٹھی تھی تو رومیزہ اسے کسی سنسان راستے پر لے جا رہی تھی، جب اچانک گاڑی جھٹکے سے رکی تھی۔ نور نے رومیزہ کی طرف دیکھ کر پوچھا، کیا ہوا؟ تو رومیزہ گاڑی چیک کر کے کہہ کر گاڑی سے اتر کر باہر آئی۔ کافی دیر جب رومیزہ واپس نہ آئی تو نور دروازہ کھول کر گاڑی سے اتری ہی تھی کہ پیچھے سے کسی نے اس کے منہ پر کچھ رکھا تھا، جس سے نور کو اپنا دماغ سن ہوتا محسوس ہوا اور پھر وہ حواس گوا کر بے ہوش ہو چکی تھی۔ اور اب جب آنکھ کھلی تو یہاں جانی جگہ پر بندھی ہوئی تھی۔ مجھے یہاں کیوں لایا گیا ہے؟ میں نے کسی کا کیا بگاڑا ہے؟ پلیز مجھے یہاں سے باہر نکالو۔ سلار مجھے لے کر جائیں یہاں سے پلیز، میرا دم گھٹ رہا ہے یہاں، پلیز کوئی تو باہر نکالے پلیز۔ نور پھوٹ پھوٹ کر روئی جا رہی تھی اور فریادیں کر رہی تھی کہ کوئی اسے یہاں سے باہر نکال کے کسی طرح۔ نور کو تھی ہی ڈرپوک لڑکی، اب ایسی حالت میں وہ خود کو مرتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ حجاب اس کا اتار دیا گیا تھا، اس کے وجود سے دوپٹہ بھی غائب تھا، اسے رہ رہ کر پچھتاوا ہو رہا تھا کہ وہ گھر سے نکلی ہی کیوں، جانا ہی تھا تو سلار کے ساتھ چلی جاتی۔ اب وہ ہچکیوں سے روتے ہوئے ڈر خوف کی تصویر بنی بیٹھی اللہ سے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کی دعا مانگ رہی تھی، اور یہ سب مناظر روم میں بیٹھی میزی اور رومیزہ بڑے مزے سے دیکھ رہی تھی۔ میزی کے تو دل پر ٹھنڈ بٹھوارے برس رہے تھے، نور کو تکلیف سے تڑپتا ہوا دیکھ کر چین مل رہا تھا۔ اب پتہ چلے گا تمہیں سلار کا تکلیف دینا کیا ہوتا ہے۔ آنکھ کے کونے سے نیمی پوچھتی میزی نے سر جھٹکا۔ گڈ جاب رومیزہ، اب تم جا سکتی ہو، میں کافی ہوں اب اس کے لیے۔ رومیزہ کو پیسوں کی گڈی پکڑا کر میزی نے اسے جانے کا بولا اور اپنی نظریں پھر سے نور پر کے روتے ہوئے چہرے پر ٹکا لی۔ ایک جگہ گاڑی روک کر سلار آنکھیں بند کیے کچھ سوچ رہا تھا، کہاں ہوگی میری این، کہاں آخر کہاں؟ سر پر بائیں ہاتھ سے ضربیں مارتے ہوئے سلار سوچنے میں مگن تھا کہ آخر میزی این کو کہاں لے کر گئی ہوگی۔ سلار یہی سوچا تھا کہ فون کی رنگ ہوئی۔ سلار نے اس نیت سے کہ شاید این کے بارے میں کوئی اور جھٹ سے فون اٹھا لے۔ ہیلو، مقابل سلار کی آواز میں گہرے کرب کو
बेखूबी महसूस कर सकता था। मैंने वार्न किया था, कहा था मैंने कि एन की जान खतरे में है, मगर आपको तो अपने बदले की पड़ी थी। मिल गया चैन, हो गया मतलब बुरा। सलार के कानों में उसकी रोती हुई आवाज़ पड़ रही थी और इससे वो भी कर भी मुतला कर रही थी। मतलब ये मालूम करने में नाकाम ठहरा कि एन मुझसे जुदा होगी। नहीं नहीं, प्लीज़ मेरी एन को ढूंढ दे। अचानक सलार के दिमाग में जमका सा हुआ। बैंडवेज, हाँ बैंडवेज। खुशी की किरण नजर आती है सलार को। एन को मैंने बैंडवेज बनवाया था, इसमें ट्रैकर है जो मेरी वॉच के साथ कनेक्ट है। हाँ, मैं कैसे भूल सकता हूँ। एन आ रहा हूँ मैं, तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। मेजी अपनी उल्टी गिनती शुरू कर दो। ये कहते ही सलार ने गाड़ी खतरनाक हद तक तेज कर दी। नूर साथ झुकाए रो रही थी। अब तो चीख चीख के इसका गला भी बैठ गया था। इसे ये महसूस हो रहा था कि आहिस्ता सा वो जिल्लत की इंतहा गहराइयों की तरफ बढ़ रही है। इसे ये लग रहा था शायद किसी गुंडे मवाली ने रमेजा और इसकी किडनैप कर लिया हो। यहाँ किडनैप होने का मतलब इससे आगे का सोच कर ही शुरू फना कर रही थी। अल्लाह जी प्लीज़ मुझे बेशक मौत दे दे, मगर मेरी आबरू की हिफाजत करना प्लीज़। अल्लाह जी, अल्लाह जी प्लीज़ मुझे बेशक मौत दे दे, मगर मेरी आबरू की हिफाजत करना प्लीज़। अल्लाह जी प्लीज़, मैं नहीं जी पाऊंगी इस तरह, प्लीज़। नूर जोरदार रो रही थी। इसे लग रहा था कि इसके आंसू भी अब साथ छोड़ने के दर पे हैं। नूर अल्लाह से फरियाद के ना थी कैसे कुछ आवाज़ सुनाई दी। टिक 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 टिक। सर उठाकर देखा तो सामने कोई लड़की चलती हुई आ रही थी और वो आवाज़ इसकी हिल की थी। रोने से की आंखों में धुंध सी छा गई थी। बार बार चबकने से इसे नजर आया वो इसके 14 तबके रोशन कर गया। मेरी इसके सामने रखी कुर्सी पर एक अदा से बैठी और हाथ में पकड़े हुए वाइन के गिलास से नूर के ससुराना नजरों से देखते हुए सिप लेने लगी। इसका ये अंदाज नूर को ठटकने पर मजबूर कर रहा था, मगर वह मुसलसल दिमाग की दलील की नफी कर रही थी। मेजी मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकती है? नहीं, वो तो मेरी दोस्त है। वो भला क्यों करेगी मेरे साथ ऐसा? सही सोच रही हो। भला मैं तुम्हारी दोस्त होकर ऐसे कैसे कर सकती हूँ डियर? हा हा, मगर मैं ऐसा कर चुकी हूँ। मिसेस सलार दांत पीसते हुए इसके नाम पर जोर देकर बोला तो गिलास एक झटके से जमीन पर फेंका, जो नीचे गिरते ही छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ गया। नूर दंग नजरों से मेजी को देख रही थी कि आया जो इसने सुना है क्या वह सच है या इसकी नजर का कोई धोखा है। जिंदगी में पहली बार किसी ने इसके भरोसे एतमाद को रोंदा था, इसके मासूम दिल को तकलीफ पहुंचाई थी। साथ ही इसकी आंखों के आंसू की रुकी हुई बरसात से शुरू होगी। रो शाबाश और रो माई डियर। नो डियर नहीं, मेरी खुशियों की काल हो तुम, काल। मेरी चिल्लाती हुई जुनूनी अंदाज में सर पर हाथ मारते हुए पाकर लग रही थी। तुम्हारे शोर ने मुझे छोड़कर तुम्हें चुना। तुमसे ज्यादा खूबसूरत हूँ मैं, अमीर, वेल कॉन्फिडेंट। तुम तो क्या नजर आया है इसमें जो मुझे नहीं? इसने बड़ी महफिल में मेरी इंसल्ट की, मुझे बदकार शो किया। हर किसी की नजर मुझ पर पड़ी, तुम डैम इट, मुझ पर। मेजी ने नूर के बाल जोर से खींचे जिससे वो दर्द से तड़प कर चिल्ला उठी। तुम्हारा तो मैं वो हशर करूंगी कि सलार जुजात सारी जिंदगी सिसिक सिसिक कमाने की भीख मांगता फिरेगा। सिसिक सिसिक कहा। हामेजी नूर को अजीब अंदाज में देखते हुए मुस्कुरा रही थी। देखते ही देखते थप्पड़ मार दिया इसके चेहरे पर, मगर ये मुझे धोखा देने के लिए चटा, ये मुझे से निकाह का झूठ बोलने का चटा, ये सबके सामने मुझे बेइज्जत करने के लिए, ये मेजी डेट के सर झुकाने के लिए चटा, ये मेरे दिल को तोड़ने के लिए। मोहब्बत की थी ना मैंने इससे, दिल से चाहा था इस पर इसने मुझे मार दिया, जीते जी मार दिया। अब तुम मरोगी नूर, प्यारी मासूम अब मरेगी और वो शख्स तड़पेगा इसकी आंखों के सामने। मरोगी तुम और वो कुछ भी नहीं कर सकेगा, कुछ भी नहीं। मेरी जुनूनी हो चुकी थी, इसे जिद्दी जुनूनी में अंधी हो चुकी थी और नूर को बेदर्द पर थप्पड़ मार मार के इसे अधूर कर गई थी। नूर में अब इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो इससे अब तक पूछ सके कि इसने इसका क्या मेजी के साथ अगर क्या किया भी था तो सलार ने किया था, तो फिर इसके साथ क्यों बदला ले रही है? चलो लिटिल गर्ल, तुम्हारी अजीतनाक मौत का वक्त आ चुका है, कम ऑन लेट्स गो। मेजी ने नूर के हाथ खोले और इसे गिरते हुए एक रूम में ले आई। नूर घसीटते वक्त बेतहाशा चला रही थी क्योंकि रास्ते में पड़े टूटे ग्लास के टुकड़े इसके जिस्म में बोझ होकर लहू लुहान कर रहे थे। रूम में लाकर इसने नूर को एक झटके से फेंका और इसकी टांगें पर अपनी पाँव से ज़रबे मारने लगी। नूर इतनी डरी हुई थी कि वो अपना बचाव तक नहीं कर पा रही थी और कुछ इसके जिस्म पर लगे जख्मों का असर था, वो कुछ नहीं कर पा रही थी। मेजी ने इसके हाथ कमर के पेट तरफ बांध कर रूम के बीचों बीच लाकर इसे ऊपर दरमियान में मादी रस्सी के साथ बांध दिया और दूसरे सरे के इस पाँव की तरफ नीचे कुंडे के साथ बांध दिया, जिससे नूर जमीन से 1 फुट ऊंची हो गई थी। मेजी ने इसके पाँव के नीचे ड्रम रखकर इसमें लकड़ी का छोटा सा तख्त रख दिया था, जिससे पर नूर बेमुश्किल अपने पाँव की
انگلیاں ٹکائے کھڑی تھی، ورنہ ذرا سی ڈس بیلنس سے وہ مر بھی سکتی تھی، کیونکہ میزی نے رسی اس گلے سے گزار کر باندھی تھی۔ شدت کے مارے کی وجہ سے نور کی کھڑا بھی نہیں ہو پا رہا تھا۔ یہ کرنے کے بعد میزی دوڑ تک واپس کی اور ہاتھ میں پکڑے ریموٹ سے بٹن پریس کیا، جس سے نور کے پاؤں کے نیچے کچھ زمین کے حصے کے علاوہ باقی سارا حصہ ہٹ گیا اور نیچے سے تیزاب برآمد ہوا۔ میزی کے دروازے کے پاس کھڑی تھی، جہاں 4 فٹ کے فاصلے پر تیزاب کی حدود شروع ہوتی تھی۔ نور نے جب یہ دیکھا تو اس کی آنکھیں پھٹ گئی۔ اللہ، کیا میری موت اتنی بھیانک ہوگی؟ اس کا چہرہ خطرناک حد تک سفید پڑ چکا تھا۔ ہائی، کتنی پیاری لگ رہی ہو نور بیبی، تمہارا ہسبینڈ بس آتا ہی ہوگا، جانتی ہو کیسے بھی کر کے وہ تمہیں ڈھونڈ ہی لے گا، وہ تمہیں اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا ہوا دیکھے گا، کچھ نہیں کر پائے گا۔ او مائی گاڈ، کتنا حسین منظر ہوگا نا، پر کیا ہے نا ڈیئر، مجھے جانے ہے اب، کیا کباب میں ہڈی نہیں بننا چاہتی؟ سو بائی ڈیئر، ڈرنا بالکل بھی نہیں، سلار آتا ہوگا، یہ کہہ کے میزی مڑی اور پھر واپس پلٹی۔ اور ہاں نور، ایک ریکویسٹ ہے میری تم سے، کہ کیا ہے نا کہ سلار کے آنے سے پہلے نہ مرنا، کہیں اس کے آنے کے بعد مرنا، اچھا پلیز؟ ٹھیک ہے، او گاڈ، تھینک یو، بائے۔ میزی ڈور بند کر کے وہاں سے چلی گئی تھی اور نور خوف سے لڑتی ننگے پاؤں کھڑی اپنی موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہی تھی۔ سلار اس جگہ پہنچ چکا تھا اور اس کے پیچھے اسے فالو کرتے ہوئے مسٹر ایکس وائی زیڈ بھی آ چکا تھا۔ سلار گاڑی چلتی ہوئی چھوڑ کر اترا اور گرتے بھاگتے ہوئے اندر کی طرف بھاگا اور ساتھ ہی نور کو بھی آوازیں دے رہا تھا۔ این آنکھوں میں نمی لیے دھڑکتے دل کے ساتھ سلار دعا کر رہا تھا کہ وقت پر پہنچ جائے، کہیں لیٹ نہ ہو، اس کی این صحیح سلامت ہے۔ مسٹر ایکس وائی بھی دوسری طرف بڑھ گیا، ہاتھ میں گن پکڑے وہ چوکنسا آگے بڑھ کر اس کے بند ویران فیکٹری کو چیک کر رہا تھا۔ سلار کی نظر ایک بند روم پر پڑی، باقی سارے تو کھلے ہوئے تھے، تو یہ کیوں میزی نے جان بوجھ کر اسے بند کیا تھا تاکہ سلار کے فوراً نظر پڑے۔ سلار بھاگتے ہوئے اس کے پاس آیا۔ سلار نے جیسے ہی دور کھولا تو سامنے ہی نظر آتا منظر اس کی کھال ادھیڑتے ہوئے، جیسے این سلار کی بڑبڑاہٹ سے نور کو جو سچی سے آنکھیں بند کی ہوئی تھی نے چھٹ سے کھولی اور سلار کی آنکھوں میں دیکھا۔ ایک سسکی نکلی نور کے لبوں سے اور نور بیلنس ٹوٹا تھا۔ این سب کچھ تھم سا گیا، ہر شے اپنی جگہ ساخت ہوگی، سانسوں نے بھی اپنی رفتار معدوم کر دی۔ سلار آنکھیں پھیلائے سامنے دیکھ رہا تھا۔ این کا پاؤں ڈس بیلنس ہوا تھا، پھر لکڑی کے تخت پر پھسلتے پھسلتے ہوا میں لٹک گیا، جس سے تخت بھی ٹیڑھا ہو کر نیچے گر گیا اور ڈرم رینگتا ہوا نیچے تیزاب میں جا گرا۔ این ہوا میں لٹکی دائیں بائیں جھولنے لگی، این کے گلے میں بندھی رسی کھینچی اور اپنے سخت گرفت میں اس کی سانسوں کو چومنے لگی اور ایسی تڑپ رہی تھی جیسے کسی نے اس کی گلے کی نسیں کھینچ لی ہوں اور ناخنوں سے کریکتا ہوا باہر نکال رہا ہو۔ اس کے منہ سے غراغت کی عجیب سی آوازیں نکل رہی۔ سلار کے دل کو کسی نے چیر ڈالا تھا۔ این کی تکلیف اس سے اس کی دھڑکن روک رہی تھی۔ این پھر جیسے سلار کو ہوش آیا، بھاگتا ہوئے آگے دروازے سے وہ بھاگ کر این کے پاس جائے گا اور اسے پاؤں سے پکڑ کر اونچا کر لے گا اور پھر اس کی سانسیں واپس مل جائے گی۔ سلار اتنا پاگل ہو چکا تھا، سامنے ابلتا ہوا تیزاب تک نہیں دکھائی دے رہا تھا، اس سے بس دکھائی دے رہا تھا این، صرف اور صرف اس کی این۔ سلار تیزاب سے ایک قدم کے فاصلے پر رک گیا کہ اسے کسی نے پیچھے سے جکڑ کر کھینچا۔ کیا کر رہے ہیں بھائی، پاگل ہو گئے ہیں؟ ایسے تو آپ خود بھی مریں گے اور نور کو بھی نہیں بچا پائیں گے، اس نے چیختے ہوئے سلار کو بڑی مشکل سے پیچھے کی طرف لاتے ہوئے کہا، کیونکہ سلار بالکل جنونی ہو چکا تھا اور اس کے آگے اس کی کیا طاقت، بہت مشکل سے وہ اسے چند قدم پیچھے ہٹا پایا۔ چھوڑ مجھے برہان، این کے پاس جانے دو، مجھے جانے دو، وہ مر جائے گی، مجھے اسے بچانا ہے، چھوڑو مجھے چھوڑو۔ سلار روتا بلکتا چیختا ہوا اسے دھکیلتا ہوا مسلسل آگے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ بھائی، آپ اپنے ہاتھوں سے اسے مار رہے ہیں، ہم اسے نور کو نہیں بچا پائیں گے، سنو آپ نے، مر جائے گی، وہ مر جائے گی۔ اس نے ایک زوردار تھپڑ سلار کے منہ پر جڑا۔ سلار نے اچانک رک کر نیچے دیکھا، واقعی وہ این کو ایسے نہیں بچا پائے گا۔ ادھر این لاش اور چرے لیے اپنی بچی ہوئی سانسیں کھینچ رہی تھی۔ کیا کروں میں؟ سلار اپنے سر پر مکہ مارتے ہوئے تڑپ کر آس پاس دیکھا، شاید کچھ مل جائے۔ یہ نے بھائی، برہان نے اسے لوہے کے بڑا سا چوڑا راڈ کر دیا جو عموماً چھتوں پر استعمال ہوتے ہیں۔ سلار نے بھی برہان کے ساتھ کھینچ کر اسے آگے کی طرف کیا۔ یہ دونوں تیز رفتاری سے یہ کر رہے تھے کیونکہ ان کے پاس وقت بھی نہیں تھا۔ جب راڈ این کے پاؤں کے نیچے متوسط سطح پر پہنچ گیا تو سلار بنا دیر کیے تیز سے چلتا این کے پاس گیا۔ این کے پاس پہنچ کر سلار نے فوراً سے این کو پاؤں سے پکڑا اور اسے اپنے کندھے پر اٹھا لیا اور ساتھ ہی اس کے پاؤں سے بندھی رسی کھول دی۔ رسی سے کھلتے ہی این فوراً نیچے ہوئی کیونکہ رسی اوپر چھت سے گزر کر اس کے پاؤں سے باندھی گئی تھی۔ سلار نے باہوں میں اٹھا کر اپنے ساتھ بھیگتے ہوئے اسے لے کر راڈ پر سے چلتا ہوا کمرے سے باہر نکلا۔ تب تک برہان گاڑی اندر تک لے آیا تھا، پھر اسے اپنی گود میں ہی لیے گاڑی میں بیٹھ گیا اور بنا کچھ سنے برہان نے گاڑی کا رخ ہاسپٹل کی طرف کر دیا، کیونکہ اسے نور کا سجتا ہوا چہرہ صاف کسی انہونی کی داستان سنا رہا تھا۔ سلار این کے چہرے کو کانپتے ہوئے ہاتھوں سے تھپتھپا رہا تھا، مگر این اپنی آنکھیں نہیں کھولی۔
این جان پلیز نہیں، ابھی نہیں۔ سلار اس کے کانوں میں سرگوشی کرا جبکہ اس کے آنسو اس کے چہرے پر گر رہے تھے۔ سلار کو اس کی دھڑکنیں مدھم پڑتی محسوس ہو رہی تھی، سانسیں بھی بہت آہستہ ہو گئی تھی، نہ ہونے کے برابر۔ سلار کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا، اس کی ہمت جیسے ختم ہو گئی تھی۔ وہ بولنا چاہتا تھا، برہان تیز چلاؤ گاڑی، میری این ٹھیک نہیں ہے، وہ دور جا رہی ہے، مجھ سے جلدی کرو، مگر الفاظ تو جیسے ہی گونگے ہو گئے تھے۔ برہان نے اس کی طرف بیک ویو میرر سے دیکھا تو سلار منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑا تھا، آنکھوں میں کرب تھا، بے انتہا کرب، این سے جدائی کا کرب، لال سرخ سوجی آنکھیں این کے چہرے کے اوپر وانوار دیکھتے تو کبھی بند ہو کر دعائیں انداز میں دیکھتے۔ سلار بار بار اسے چھوڑ رہا تھا مگر وہ تھی کیسے کچھ خبر ہی نہیں تھی کہ کسی سے اس کی خاموشی نہیں سہی جا رہی تھی، بالکل بھی نہیں۔ ہاسپٹل کے سامنے گاڑی ایک جھٹکے سے رکی تو سلار بنا دیر کیے اسے باہوں میں اٹھائے اندر کی طرف بھاگا۔ سامنے ڈاکٹر آئے تھے، فوراً ہی ان کو اسٹریچر پر ڈال کر آپریشن تھیٹر میں لے جایا، کیونکہ ڈاکٹرز کا کہنا تھا زیادہ دیر دم گھٹنے کی وجہ سے ان کی حالت بہت خراب ہو چکی ہے اور ان کی گلے کی ایک نس بھی بہت بری طرح دبنے کی وجہ سے پھول چکی ہے، جو کبھی بھی پھٹ سکتی ہے۔ اس سے پہلے ہی انہیں آپریٹ کرنا ہوگا ورنہ بہت مشکل ہو جائے گی ان کو بچانے میں۔ سلار تو بہت بنا سب سن رہا تھا، اس کے لبوں پر تو بس ایک ان کے بچ جانے کی برخلوص محبت سے لبریز دعا تھی۔ برہان نے ہی ڈاکٹر سے بات چیت کی تھی کیونکہ سلار تو اس قابل ہی نہیں تھا۔ بھائی ہوں سلار نے برہان کے بڑھانے پر نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھا۔ برہان کی آنکھوں میں اس کی تکلیف بڑی طرف دیکھ کر نمی آ گئی۔ بھائی وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ پتہ نہیں وہ سلار کو تسلی دے رہا تھا یا خود کو، یا وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ ہاں ہوگی ٹھیک، ہونا پڑے گا اسے ٹھیک، میرے لیے ہونا پڑے گا، نہیں تو میں اس سے بہت زیادہ والا ناراض ہو جاؤں گا۔ ہاں ہو جائے گا نا ٹھیک۔ برہان بچوں کی طرح بولتے ہوئے گردن ٹیڑھی کر کے سلار نے معصومی سمجھا۔ برہان کو لگ رہا تھا کہ اس کا دل پھٹ جائے گا۔ کہاں دیکھا تھا اس نے سلار کو اس طرح، ہمیشہ تو وہ غصے میں سزائیں دیتے آیا تھا۔ بے ساتھ برہان اس کے گلے لگ گیا اور سر اس کے سینے میں کسی چھوٹے بچے کی طرح رکھ دیا۔ ہو جائے گی ٹھیک بھائی، ہاں بالکل ہو جائے گی، نہیں تو میں ابھی اس کے ساتھ ناراض ہو جاؤں گا۔ ہوں بھائی مجھے دعا کرنے دو اینی کے لیے، وہ بھی کیا کہے کہ ہر وقت جنم جانم کرتا رہتا ہے اور کرتا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کی ٹھیک ہونے کے لیے سب سے ضروری ہے کہ میں اس کے لیے دعا کروں، ہے نا؟ ہٹو برے۔ سلار اسے بول رہا تھا جیسے وہ ابھی نیند سے جاگا ہو۔ سلار بھاگتا ہوا ہاسپٹل سے باہر نکلا اور چمن کے خاموش گوشے میں جا کر گرنے کے انداز میں گھٹنے کے بل بیٹھا، اور پھر زندگی میں آج پہلی بار سلار شجاعت اللہ کے حضور سجدے میں گر پڑا تھا اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ اللہ جی پیارے اللہ جی، پلیز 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 مجھے جیسے برے گنہگار بدبخت انسان کی دعا کی عرضی کو قبول کرو اللہ جی۔ بہت برا ہوں نا میں، اور بہت بد قسمت بھی، کوئی خوش ٹھہرتی نہیں میرے پاس۔ جب بھی کچھ اچھا جانے کی تمنا کرتا ہوں تو سب کچھ خراب ہو جاتا ہے۔ میں آپ سے بس کچھ نہیں مانگنا، بس مجھے میری این لوٹا دو، اسے میرے پاس ہی رہنے دو، مت لے کر جاؤ اسے مجھ سے دور۔ اس کی سانسیں لوٹا دو اللہ جی، چاہے تو اس کے بدلے مجھے لے لو جاؤ، میری سانسیں چھین لو میرے مالک، میرے پروردگار، مجھ پہ رحم کر میرے مولا، رحم کر اے رحمان الرحیم، اے دو جہانوں کے مالک، بے شک تو ہر شے پر قادر ہے، تو مردوں تک کو زندہ کر سکتا ہے، تو میری این کو تو صحت بخش سکتا ہے۔ میرے مالک اللہ، میری این کو مت چھیننا مجھ سے، مجھے دعا نہیں کرنی آتی اللہ پر۔ دادا جان کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہت غفور و رحیم ہے، وہ دلوں کی نیتوں کو دیکھتے ہیں اور اندر کا حال سب جانتے ہیں، تو میرا بھی جان لینا اللہ پلیز۔ سلار پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے اپنی این کی زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا، مگر شاید اللہ تعالیٰ کو اس کے لیے ابھی اور امتحان لانے تھے۔ ڈاکٹر کیسی ہے میری این؟ جیسے ہی آپریشن تھیٹر کی بتی بجھی اور ڈاکٹر نمودار و سلار دوڑتا ہوا آیا اور ڈگتے کے ساتھ اس سے پوچھا کہ جبکہ دل میں دعائیں جاری تھی۔ ڈاکٹر نے ایک نظر سے دیکھا، پھر برہان کو اس طرح کرنے اور خاموش رہنے پر ان دونوں کے دل بری طرح ڈر گئے۔ مسٹر سلار، ہم نے اپنی پوری کوشش کی، بلکہ یہ میری زندگی کا ایسا کیا ہے کہ میں حیران ہوں کہ پیشنٹ یہاں آنے تک زندہ کیسے تھا۔ اور ڈاکٹر زیادہ بکواس مت کر، یہ بتا کہ میری این کو ٹھیک ہے کہ نہیں۔ ڈاکٹر ابھی بول ہی رہا تھا کہ سلار اسے بیچ میں ٹوک دیا اور گریبان پکڑ کر زمین پر ایک اینچ اٹھا کر سرد آواز میں گرایا، بھائی چھوڑیں انہیں پلیز۔ برہان بڑی مشکل سے ڈاکٹر کو اس سے چھڑوایا۔ غصہ تو اس سے بھی آ رہا تھا کہ این کی زندہ ہونے کے بتانے کے بجائے وہ اپنے ہی بکواس کیے جا رہا ہے۔ وہ زندہ ہے مگر کیا؟ جہاں این کے زندہ بچ جانے کی خبر سلار کے دل کو سکون دیا تھا، وہیں مگر پر پھر سے بے چین ہوا۔ وہ فی الحال بے ہوش ہے، کچھ نہیں کہا جا سکتا، بچ تو گئی ہیں مگر کب تک یہ بتانا ذرا مشکل ہے۔ اگر 12 گھنٹے کے اندر اندر پیشنٹ کو ہوش نہ آیا تو اس سے آگر ڈاکٹر خاموش ہو گیا اور پھر سلار کے ڈر سے جلدی سے چلا گیا، جبکہ سلار سن کھڑا رہ گیا۔ این کو روم میں شفٹ کرنے کے بعد سلار کی چلانے اور ضد پر اسے اندر بھیج دیا گیا، جہاں این مشینوں میں جگڑی بحث پڑی۔ سلار کو اپنے سے دور، بہت دور محسوس ہوئی۔ سلار لبک کر اس کے پاس آیا اور اس کے ناتھوں کمزور وجود کو اپنی باہوں میں لیا، پھر بکھرے حلیے بکھرے بال لیے بیٹھا کوئی دیوانہ لگ رہا تھا۔ تمہیں واپس آنا ہوگا این،
आना हो गया। इसके जर्द गाल पर अपनी इस मोहब्बत बड़ी मेहर छोड़ कर इसे लेटा था, इसके पास ही टिक गया। बेस खुद सा इसे देखने लगा। सलार को इनके साथ बताया एक एक लम्हा अपनी आंखों के सामने घूमता हुआ महसूस हो रहा था। इसकी शफाफ हंसी, मासूम मासूम बातें, इसकी अंदाज, इसकी हसीन घबराई घबराई आंखें जो सलार की शौक पर्वत पर शर्म से झुक जाती थी, आज कैसे वीरान पड़ी थी, खुल ही नहीं रही थी। एन उठ जाओ ना, प्लीज जल्दी उठ जाओ, वरना मैं इस जानलेवा इंतजार में ही न मर जाऊं। दर्द भरी आह इसके दिल से आजाद हुई। एन के हाथ को जकड़ कर कहीं वो चली ना जाए, इसे छोड़कर अपने हाथ में मजबूत से पकड़ बैठा। इसकी आंखों को देखे जा रहा था कि अब खुलेंगी आंखें। इसके रोशन माथे पर जहां हर वक्त हिजाब इस पर साए किए रखता था, आज मुरझाया हुआ था। तुम ठीक हो जाओगी एन, इसके माथे पर जज्बे से बोल देते हुए सलार ने कहा, और इसकी आंखों से बेबसी से बड़ा कतरा बहा। बाही सलार एन को देखने में मसरूफ था कि फरहान कमरे में आकर सवादी हूँ। वो नर्स कह रही है कि डॉक्टर हम दोनों को बुलाया है, कुछ जरूरी बात करनी है। क्या बात? पता नहीं, जाकर ही पता चलेगा। हूँ चलो। सलार एन को छोड़कर जाने को दिल नहीं कर रहा था, मगर फिर ये सोच कर के न जाने डॉक्टर ने क्या कहना होना चाहते हुए भी उठ। अभी वो दोनों वार्ड के रास्ते में मुड़े ही थे कि कोई नर्स मुंह पर मास्क पहने रूम में दाखिल हुई, दरवाजा लॉक कर दिया। सामने एन आंखें बंद की पड़ी थी। वो चलती हुई इसके पास आई और एक नजर इसके सर से पैर तक देखकर जफरिया मुस्कुराई, जिसकी झलक इसकी काली आंखों में दिखाई जा सकती थी। जेब से इसने इंजेक्शन निकाला जिसमें दवाई पहले से ही भरी हुई थी। 2 कदम और बढ़कर वो बिल्कुल इसके सामने की, वो सीने से चादर हटा दी। देखते ही देखते एक झटके से इसके दिल के मुकाम पर इंजेक्शन गॉफ दिया। इंजेक्शन को वापस जेब में डालकर जैसे वो आई थी वैसे ही आराम से बिना किसी खौफ के वहां से चली गई। सलार और फरहान जब डॉक्टर के केबिन में दाखिल हुए तो डॉक्टर चेयर पर से उठ रहा था। इन दोनों को आगे देखा तो रुक गया। आपने कोई बात करनी थी डॉक्टर? नर्स ने कहा है आपने हमसे कुछ बात करनी है, बुरहान ने इसे कहा। तो डॉक्टर हैरान से देखता, नहीं, मैंने तो किसी नर्स से कुछ नहीं कहा। बुरहान इसकी बात सुनकर हैरान हुआ। फिर वो नर्स अभी इस उलझन में ही था कि नूर कुछ कहते हुए जब वह मुड़ा तो सलार वहां नहीं था। वो पहले ही डॉक्टर की बात सुनकर दौड़ता हुए इनके पास चला गया। बुरहान भी भागकर इसके पीछे, इनके साथ साथ डॉक्टर भी कुछ कुछ समझते हुए नर्स को लेकर चल पड़े। सलार जब रूम में पहुंचा तो सामने के मंजर ने इसके पैरों के नीचे से जमीन खींच ली। इनका पूरा जिस्म झटके खा रहा था, हार्ट बीट मुसलसल कम होती जा रही थी। सलार भागता हुआ इसके पास आया और इसके चेहरे को दोनों हाथों में थामे सफेद पैरते चेहरे के साथ इसे बुलाने लगा। क्या हुआ है? इसके पीछे ही डॉक्टर और बुरहान भी दाखिल हुए। एन की हालत देखकर बुरहान को भी झटका लगा। डॉक्टर ने जब एन की बिगड़ती हुई हालत देखी तो इन दोनों को बाहर जाने को कहा, मगर सलार की सूरत भी वहां से हिला तक नहीं जाता था। बुरहान ही आगे बढ़ता था और इसके कांपते वजूद को बेमुश्किल घसीटते हुए बाहर ले गया और डॉक्टर अपना काम करने लगे। सलार के हाथ से इनका हाथ छूट चुका था जो इसने ने थाम रखा था। सलार रोते हुए मुसलसल नफी में सल रहा था। रोते रोते वह दीवार से जा लगा और नजरें सामने बंद दरवाजे पर टिका दी। काफी देर तक डॉक्टर रूम में रहा, फिर 20-25 मिनट बाद वह बाहर निकला। बुरहान जल्दी से इसके पास आया मगर बोला कुछ नहीं, जबकि सलार दीवार से टेक लगाए सवाली नजरों से डॉक्टर को देख रहा था। आई एम सॉरी, शी इज नो मोर। डॉक्टर ने ये अल्फाज सलार की कानों में बार बार गूंजने गए, शी इज नो मोर, शी इज नो मोर। सलार की आंखों के सामने अंधेरा छाया था और फिर बेजान पतले की तरह लड़खड़ाता हुआ जमीन पर बोस हो गया। भाई शी, क्या लगा रही हो? ऐसे चलेंगे तो कभी भी अपने टारगेट तक नहीं पहुंचेंगे। हाँ, तुम्हारी तरगत लेंगे तो फिर तो लाजवाब। पतले दाई तरफ, उफ उफ, चुप करो, दुकान टारगेट पर कांस्टेंट करो भाई। लज होते हैं सर पर नन्हा हाथ मार के इसने घुटते कहा। इसकी बात पर इसकी आंखों में नीमी आई। को गार्ड, अब मम्मा की तरह रोने मत लग जाने। एक्टिंग की दुकान में मम्मा तो नहीं तो बता दूं तुमने ऐसा किया है तो बताओ, जाओ, फिर मैं भी बताऊंगी कि तुम बाबा को मम्मा की सारी खबरें देती हो। मम्मी मम्मी तीनों मुझे माल ले। जैसे ही इसे लगा कि अब पांडा फूटने हैं तो हमेशा की तरह जा जो बैठ जाती। क्या हुआ मेरे बेबी को? आज किचन से बेहाल होकर निकलते हुए रबाब तेजी से मानूर की तरफ भाग गई। मम्मा ये एक्टिंग कर रही है आपकी तरह। तानिया ने जब मम्मा कहा तो रबाब ने इसकी तरफ भी प्यार से देखा था, मगर जब बुरी बात सुनी तो मुंह खोले इसे घूरने लगी। हाथ दोगे भाई, कोई औलाद माँ को ऐसे बोल सकता है? तो वो तो दानिया बेटा ये कैसे कह रहे हो आप? मैं आपकी मम्मा हूँ, आप मुझे एक्टिंग बाज कह रही हो? रबाब ने इसे हल्का से डांटते हुए कमर से लताड़ा। नहीं मम्मा, फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आप ग्रेजुएशन कर लें। मैंने एक्टिंग बाजी नहीं की, मैंने कहा मम्मा ये एक्टिंग कर रही हैं आपकी तरह। तानिया ने माथे पर बिल डालते रबाब की क्रिएशन की। उफ, एक तो तुम्हारी रज करके देने वाली आदत। रबाब ने कोह से सर झटका। ऐसे तानिया की इस आदत से बहुत चिढ़ थी कि वो हर किसी की बात को करेक्ट करती रहती थी। तुम कितना जज कर देती हो मुझे तीनों। मीनियों को देखो तो कितनी क्यूट सी है, सिर्फ काम की बात करती है और फिर बस ज्यादा खामोश रहती है। रबाब ने
मीनू की तारीफ करते हुए जैसे ही पीछे मुड़कर देखा तो कहीं भी नहीं थी। ये कहाँ गई मम्मा? तीनों ने रबाब की पीठ पर अपने छोटे से हाथ से थपथपाई। हाँ, वो रही आपकी क्यूट सी मीनू, अकेली ही चॉकलेट चोरी करके ठोस रही है। आई तो मेरे साथ थी पर हमेशा की तरह धोखा दे दिया। तीनों ने मैनी को घूरते हुए कहा, जो इन दोनों को हमेशा की तरह आपस में उलझाकर खुद बड़े मजे से फ्रिज से चॉकलेट निकाल के इससे भरपूर इंसाफ कर रही थी। पूरा मुंह इस वक्त चॉकलेट से भर चुका था और हाथ तो लग रहे थे कि बने ही चॉकलेट से हैं। रुको, मैंने मेरे लिए भी छोड़ना। तीनों भी इसके पीछे लिपकी और फिर हर बार की तरह मिनी जंग अजीम शुरू हो चुकी थी। दोनों एक दूसरे से चॉकलेट छीन रही थी। उफ, क्या कहा क्या पैदा किया था इन्हें। इसने इन दोनों जुड़वा खूबसूरत बच्चियों की तरफ देखा जो ऐसे दिल व जान से प्यारी थी। हाय रे मेरी किस्मत, एक इनका बाप कम था कि अब ये भी। रबाब धड़म से जमीन पर बैठी सर पकड़े अपना रोज का रोना रो रही थी। रबाब शाम की चाय बनाकर लॉन्च में डिग्री लवाजात के साथ लाई, जहाँ सब घर वाले बजाय तो साथ बैठे थे मगर पिछले 5 सालों से एक दूसरे से बहुत दूर हो चुके थे। सब साथ तो बैठते थे मगर कोई खास बातचीत नहीं करते थे, बस साथ साथ बैठकर चाय पीते, फिर किसी न किसी काम के बहाने उठ जाते। अभी भी ऐसे ही हुआ था। जैसे ही चाय खत्म हुई सभी किसी न किसी बहाने से अपने अपने कमरे में चले गए थे। रुआ आप पीछे खड़ी नींव आंखों से सामने लगी दीवार पर नूर की इंतजार तस्वीर को देखकर सिसक पड़ी। ये सिर्फ आज ही नहीं हुआ था, ये तो पिछले 5 सालों से होता आया था। जब से नूर इस घर से गई थी मानो सारी खुशियां भी साथ ही लेके गई थी, हर किसी को तोड़ गई थी नूर। रबाब की आंख से हर रोज की तरह आज भी अजियत बड़ा कतरा गिरा था और कारपेट में जज्ब होकर गुम हो गया। सी प्लीज, मैंने कुछ नहीं किया, ये सब इस गफूर ने किया है और मुझे लालच दी थी कि मुझे ढेर सारे पैसे देगा, इसलिए इसी लालच ही हो गया। माफी दे दें प्लीज। मुलाजिम घुटने टेके हाथ जोड़े सामने खड़े शख्स से रहम की भीख मांग रहा था, मगर ये जानते हुए भी कि इस शख्स की डिक्शनरी में रहम नाम की जगह तक नहीं, तो रहम करेगा कैसे। बारीक कदम बढ़ाते वो इसके पास आए, अपनी नोकदार बूट से इससे पीछे की तरफ बेरहमी से धकेला। जैसे मुलाजिम नीचे गिरा, इसने अपने बूट इसकी शेरक पर मजबूती से जमा दिया। मुलाजिम का चेहरा खौफ से सफेद पड़ गया था। फिर उसने पीछे हाथ ले जाकर टेबल से कटर उठाया और इस मुलजिम के हाथ सारी उंगलियां एक साथ करके आहिस्ता आहिस्ता से इसे खींचने के इससे ज्यादा तकलीफ हो। मुलाजिम के मुंह से दर्दनाक चीख निकली, मगर सामने खड़े शख्स मुस्कुरा पड़ा, जो पहले तक तो गुस्से से आग उगला हुआ था, अब इसे तड़पता हुआ देखकर दिल में सुकून महसूस करा था। एक झटके से इसका सर दीवार से मारते वो इसे ऐसे उठा के जैसे बूट के तस्मे बांधकर उठा हो और फिर हाथ जोड़कर कोट एक अंदाज से झटकता हशाश चेहरे लिए वहां से चला गया। पीछे खड़ा नादर इसकी पश्त को ही देखता रह गया। वो तो पहले ही से जालिम था, मगर पिछले 5 सालों से वो वहशी दरिंदा बन चुका था। इन सालों में इसने कोई भी दिन कोई भी रात बिना किसी को अजियत व तकलीफ में तड़पता देख नहीं सोया था, वरना इसे नींद की नहीं आती थी। हालात ने इसे क्या से क्या बना दिया था। आज का सलार शुजात कल के सलार शुजात से जक्सर अनजान था। बाकी इन सब के लिए एक वेशी था, वेशी जो कभी कभी बिना किसी गलती के भी इन्हें सजा देने से ग्रेज नहीं करता था। अबू जान आ गया। सिकंदर मिर्जा जैसे ही घर के अंदर दाखिल हुए, अकबर मिर्जा इन्हें फौरन से सहारा देते हुए अंदर लाए और सोफे पर बिठा दिया। दादा जान ने बैठते ही गहरा सांस लिए, जैसे न जाने कितनी लंबी मुसाफत तय करके आए हों। क्यों जाते हैं आप रोज वहाँ? कोई नहीं है वहाँ पर अब। जिस वजूद को हमने सालों पहले दफनाया था वो कब कब मिट्टी में जाकर मिट्टी होकर फना हो चुका है। हमेशा करीब फिर क्यों खुद को तकलीफ देते हैं आप अब्बाजान? अकबर मिर्जा ने डाल लहजे में सिकंदर मिर्जा से हमेशा की तरह बहस शुरू कर चुके थे, मगर नतीजा वही सिफर। क्या करूं फिर मैं? वहाँ बताओ क्या करूं? एक ही ये ही कि बिना किसी जुर्म की सजा देकर खुद चलेगी लंबी नींद लेने, मगर वो जिंदा होते हुए मुर्दा बना फिर रहा है, मुर्दा बना फिर रहा है। कब से इसकी शक्ल तक नहीं देखी मैंने। अब तो लगता है सांसें भी गिनी चुनी रहेगी मेरे पास। दादा जान थक चुके थे, इन बूढ़े हड्डियों में जान नहीं रही थी। अपने बच्चों के गमों ने इन्हें तोड़ कर रख दिया था, इसलिए फूट फूट कर रोते हुए कांपती आवाज में अपना गम बयान कर रहे थे। अकबर मिर्जा आगे से क्या कहते, वो भी तो एक ही जैसे गम के मारे थे। बस सर झुकाए आंसू पीटने की कोशिश करने लगे। सलार ने आते साथ ही कान पकड़ लिए। सॉरी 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 जानम, आज थोड़ा सा लेट हो गया, प्लीज माफी दे देना। क्या है ना कि वो अब क्या बहाना करो, सही तो बता नहीं सकता वरना जूते पड़ेंगे। हाँ, गाड़ी खराब हो गई थी जानम, अगली बार नहीं गाड़ी लूंगा। देखो ना हर बार गाड़ी हमारी बीच फासले ले आती है। सलार साथ साथ बातें भी करता जा रहा था और साथ ही शावर लेकर चेंज भी कर चुका था। बिन शर्ट के वो बाहर निकला और ड्रम से बेड पर गिरकर बिल्कुल इसके पास लेट के, कितना सोती हो ना तुम जानव यार, थकती नहीं हो? सर के प्यार से इसकी कार चलाया गया। वैसे तुम्हारी नींद का मैं अच्छी तरह से फायदा उठा रहा हूँ मानी है, ऐसे कहते हुए सलार ने इसके माथे
पर लब रखे। अगर तुम्हें मुझसे बचना है तो जल्दी से आंखें खोलनी होगी, वरना मैं तो किसी हाल में भी नहीं रुकने वाला। सलार ने इसे बाहों में बीच कर अपना मुंह इसकी गर्दन में छुपा लिया। फिर हमेशा की तरह जबत के बावजूद इसके आंसू उसकी कंधे भिगोने लगे, जो मुकाबल के दिल पर कार्रवाई कर रहे थे। 5 सालों से वो हर दिन इससे ऐसी बात करता जैसे वो इससे सुन रही हो, देख रही है, मगर कहाँ, वो तो दुनिया से हफा, हर किसी से हफा, आंखें बंद किए पड़ी हुई थी। 5 साल पहले सलाह डॉक्टर के मुंह से अदा होने वाले अल्फाज सुनकर बेहोश होकर जमीन बोस हो गया। बरहान गमजदा से इसकी जानब लपका, उसे उठाने की कोशिश करने का। पानी की छपटे डालने से सलार ने अपनी सूजी हुई आंखें खोली। भाई बरहान इसी गले लग कर रो पड़ा। सलार सख्त नजर से दीवार को घूर रहा था। बरहान को एक झटके से खुद से दूर करते हुए रूम की जानब बढ़ा जहाँ एन को रखा गया था। इससे आराम से चलता हुआ वो अंदर दाखिल हुआ और एन के सर पर जाकर खड़ा हो गया। चंद मिनट से घूरने के बाद सलार इसे अपनी गोद में उठा लिया और हॉस्पिटल से बाहर निकल गया। बिरहान हैरान सा सलार की तमाम हरकत को देख रहा था। सलार प्राइवेट जेट में इसे लेकर पाकिस्तान आ चुका था, साथ में बरहान भी था। सारा रास्ता सलार ने मुझसे कुछ नहीं बोला, बस एन को बाहों में लिए इसके चेहरे को देखती जा रहा था। बरहान ने इसे बुलाने की बारहा कोशिश की, मगर सलार का सख्ता नहीं टूटा। घर पहुंचकर जब सलार ने इनको सोफे पर लटाया, सब घर वालों को तो जैसे शाम सो गया। हर कोई दंग हालत में खड़ा था। दादा जान, चाची जान, चाचू देखे ना, इनको उठ ही नहीं रही, कब से सो जा रही है, आंखें बंद के जानती भी है कि मुझसे इसकी ये हालत बर्दाश्त नहीं हो रही, फिर कितने मजे से सोई पड़ी है। सलार मुंह में बड़बड़ाते हुए दीवार से टेक लगाए बैठा इनको दिखे जा रहा था। जहाँ सब घर वाले बुरहान से मुख्तसर वाक़या सुनने के बाद नूर के पास दौड़े आए थे, जहाँ सब नूर को ही पहले से ही उठाने की कोशिश करा। फिर क्या था, पता चलने के बाद तो ख्वाब जहाँ में सख्त मातम मच गई। किसी को भी नूर के मरने का यकीन तक नहीं आ रहा था। सलार वैसे ही चुपचाप बैठा बस दीवार को ही घूरे जा रहा था। सब इंतजामात हो चुके थे। नूर को भी कफन पहना दिया गया था। शमाइला बेगम जबत के बंधन खो बैठी थी जब नूर को लेकर जाने के लिए आए थे। सब घर परेशानी से इनकी तरफ बढ़े थे और इसके चक्कर में नूर के पास सवाए सलार के कोई भी नहीं था। सलार लड़ते कदमों से चलता हुआ इनके पास आया और इसे अपने सीने से लगा कर इतनी जोर से पीछा कर नूर की हड्डियां टूटने के कदम पर थी। सलार की आंखों के सामने वो तमाम मंजर एक बार फिर लहरा गए। अभी वो इन मंजर में खोया हुआ था कि अचानक सलार को 1000 वोल्ट का झटका लगा, जैसे इसने एकदम इनको खुद से अलग करके इसका चेहरा देखा जो कब से साफ था। फिर दोबारा अपने साथ बीतने से तो सलार की खुश्क हुई आंखों आंसू जारी हो गए। मेरी गेंद में जानता था तुम मुझे कभी छोड़कर नहीं जा सकती, अपने सलार को नहीं छोड़ सकती, कभी नहीं, कभी भी नहीं। सलार की आंखों से तश्कर के आंसू बहे जा रहे थे। जब सलार ने इनको अपने साथ भेजा तो ऐसे लगा कि इनका दिल धड़का हो, इसे झटका लगा था। मैं फिर जब दोबारा इसे लगा तो काफ़ी टाइम तक इसकी धड़कनों को महसूस करते हुए इसे अब कोई शौक नहीं था कि इन जिंदा है। मगर डॉक्टर ने तो फिर जब पहले सलार ने इसे गला लगाया था तो तब तो इसकी धड़कन एकदम साफ थी, थड़ी हुई, जैसे एक मर्दा हुए इंसान की होती है। जो भी वो इस वक्त सलार के पास वक्त नहीं था बिल्कुल भी, इसलिए इसने एन को बरहान के साथ मिलकर वहां से गायब करवा दिया। बरहान को भी सब समझाने के बाद कोई तो है जो मेजी के साथ मिला हुआ है, क्योंकि जब वो नकली नर्स इसके पास आई थी तब इन्हें पता चला था कि मेजी मुल्क छोड़कर भाग चुकी है। तो फिर वो कौन थी जो मुंह छुपाए वहां आई थी? हो सकते है यहाँ भी मौजूद हो, इसलिए बिना किसी को भी बताए कि जिंदा है से वहां से हटा दिया था और इस जगह सलार ने वो 2 बैंडेज बैग रख दिए थे। फिर बरहान ने लेट हो जाने का कहकर फौरन से जनाजा उठाया और फिर लाहद में भी इस दोनों ने उतारा था। इस तरह किसी को भी शक नहीं गुजरा था कि इनकी जगह कुछ और है।